अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ऑडियो कुतुब खाना और हम उर्दू नावल टाइम टाइम फेज की ऑडियो पेश कर रहे हैं। जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, शुक्रिया। सुबह होते ही थानेदार के कमरे में मेरी पेशी हो गई। वो कुर्सी पर अकड़ कर बैठा था और खूनखार नजरों से मेरी तरफ देख रहा था। जैसे ही सिपाही मुझे लेकर अंदर आए, वो खड़ा हो गया और आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ मेरे करीब आ गया। लगाओ अब नारे, टवाना साहब जिंदाबाद, टवाना साहब जिंदाबाद, टवाना साहब जिंदाबाद। मैं समझा शायद वाकई नारा लगाने के लिए कह रहा है। ये सुनते ही इस पर वहशत सवार हो गई। इसने मेरी उंगलियों में डंडा फंसा कर जोर से दबाना शुरू कर दिया। मेरी चीखें निकल गईं। ये क्या कर रहे हो? अचानक थाने में एक करीदार आवाज गूंजी और मेरे समय थानेदार भी चौंक उठा। मैंने गर्दन घुमाई और मुझे अपनी आंखों पर यकीन न आया। सेठ खूबसूरत गुस्से से थानेदार को घूर रहा था। सेठ को देखते ही थानेदार की सीटी गुम हो गई। इसने जल्दी से डंडा मेरी उंगलियों से निकाला और चेहरे पर जबरदस्ती मुस्कुराहट सजाते हुए सेठ से हाथ मिलाने लगा। सेठ ने अपना हाथ खींच लिया। ये क्या कर रहे थे तुम? सेठ ने दोबारा पूछा। सेठ साहब, युल्लू का पट्टा आपकी बेटी को तंग कर रहा था, मैंने पकड़ लिया। डोंट मूव, बकवास मत करो, हम तुम्हें लाइन हाजिर करवा देंगे। तुम्हें पता है ये कौन है? ये हमारा दामाद है। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई? तुम हमारे दामाद को थाने में लाओ। सेठ की आंखें अंगारे बरसा रही थीं। सेठ का जुमला सुनते ही थानेदार को चक्कर सा आ गया। इसने मेज का सहारा लिया और गौर करने लगा कि क्या जो इसने सुना है वही सेठ ने कहा है। ये आपका दामाद है? ये फराडिया? कंग्रेचुलेशन। जबान को लगाम दो वरना खड़े खड़े डिसमिस करवा दूंगा। सेठ गुराया। लेकिन सेठ साहब, ये तो बस सफाई पेश करने की जरूरत नहीं, हम इसे ले जाने आए हैं। थानेदार उछल पड़ा। नहीं सेठ साहब, खुदा के लिए मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए। ये झूठ बोल रहा है। ये आपका दामाद नहीं है। मैं समझ गया कि आप मुझे बोलना चाहिए, लिहाजा रो देने वाले अंदाज में सेठ से कहा, अंकल खुदा के लिए मुझे बचा लीजिए वरना ये मुझे मार डालेंगे। सेठ की आंखों में दुनिया भर का प्यार सिमट आया। शट अप, फिक्र ना करो मेरे बच्चे, मैं आ गया हूँ। थानेदार इधर उधर बल खाता फिर रहा था। सेठ साहब, सिर्फ एक दफा मेरी बात सुन ले। इसकी बात अधूरी ही थी कि कमरे में फैमिली दाखिल हुई और सेठ को देखते ही बुखला गई। इसके वहम व गुमान में भी नहीं था कि सेठ यूं थाने में भी आ सकता है और यहाँ इसकी मुलाकात मुझसे भी हो सकती है। डैडी, आप यहाँ? थानेदार खुश हो गया। लीजिए सेठ साहब, मैडम भी आ गई हैं, आप इनसे पूछ लीजिए। मैडम, ये उल्लू का पट्टा अपने आप को आपका खामिंद बता रहा है। फहमी के चक्के छूट गए। वो बुरी तरह फंस गई थी। सेठ की आवाज आई, बताओ फहमी, बताओ इस जाहिल इंस्पेक्टर को कि हकीकत क्या है। फहमी का गला खुश्क हो गया। इसने घबरा कर इशारे से पानी मांगा। एक सिपाही दौड़ा गया और फहमी के लिए पानी ले आया। मैं बखूबी समझ गया कि गेंद 80% मेरे कोर्ट में आ चुकी है। पानी पीते पीते फहमी को गोता लग गया और वो खांसती हुई बाहर निकल गई। मैं इसकी सारी चालाकियां समझ रहा था। आखिर खाविंद था इसका। मुझे पता था कि वो कोई जवाब सोच रही है, लेकिन शायद हालात ऐसे बन चुके थे कि इससे कोई भी जवाब सोचा नहीं जा रहा था। वो ज्यादा देर तक बाहर भी नहीं रह सकती थी, लिहाजा पसीने में शराबू दोबारा अंदर आई। मैडम, बताइए ना हकीकत। थानेदार ने मूंछों को ताव देते हुए मेरी तरफ देखा। फहमी ने एक नजर अपने बाप पर डाली और एक नजर मुझ पर, फिर आहिस्ता से बोली, इंस्पेक्टर साहब, आप इसे छोड़ दीजिए। थानेदार हैरत से फहमी को देखने लगा। छोड़ दूं? लेकिन मैडम, इसे तो आपने खुद, इसे हकीकत बताओ, हकीकत, ताकि इसे पता चल सके कि इसने क्या हरकत की है। शेर ने फहमी को डांटा। मैं इस वक्त जिंदगी का मजेदार तरीन लम्हा एंजॉय कर रहा था। फहमी के गिर्द जाल इतना मजबूत बन चुका था कि वो चाहने के बावजूद भी नहीं निकल सकती थी। और फिर मेरी तवक्को के ऐन मुताबिक
اور تھانے دار کی توقع کے عین برخلاف فہمی کا جواب موصول ہو گیا۔ اس نے پورے اعتماد کے ساتھ چہرہ اٹھایا اور تھانے دار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، یہ میرے شوہر ہیں، تمہیں جرات کیسی ہوئی میری شوہر کو جھوٹے الزام میں پکڑ کر تھانے لاؤ؟ فہمی یکدم الٹا پڑ گئی۔ یہ اس کا پرانا سٹائل تھا۔ تھانے دار ہکا بکا رہ گیا۔ لڑکی باپ کی موجودگی میں خود اقرار کر رہی تھی کہ میں اس کا خاوند تھا۔ اب تو کوئی شبہ نہیں رہ گیا تھا۔ تھانے دار حیرانی کی اتنی شدید کیفیت میں تھا کہ اس سے بات ہی نہیں ہو پا رہی تھی۔ وہ بندہ جسے وہ ایک 3rd کلاس محلے کی 4th کلاس گلی سے مارتے پیٹتے تھانے لایا تھا، وہ اتنی خوبصورت لڑکی کا خاوند تھا۔ کچھ دیر خاموشی رہی، پھر تھانے دار نے سر ہلایا۔ ٹھیک ہے میڈم، ہم سے غلطی ہو گئی، آپ اسے لے جا سکتی ہیں۔ اب حیران ہونے کی باری میری تھی، کیونکہ جو کچھ ہوا تھا اس پر تھانے دار کو کچھ نہ کچھ تو باز پرس کرنا چاہیے تھی، لیکن وہ بڑے آرام سے مان گیا تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ فہمی بات کرنے کے دوران تھانے دار کو اپنی خوبصورت آنکھ مار چکی تھی، اور آنکھ مارنے کا ایک ہی مطلب ہوا کرتا ہے کہ فی الحال جو کہا جا رہا ہے اس کی حامی ہاں ملاؤ۔ میں بیچارہ خوش ہو گیا کہ اب فہمی واقعی میری بیوی کہلائے گی۔ سیٹھ نے معاملہ سدھرتے دیکھا تو ایک دم اس کی بانچیں کھل گئی۔ بھئی واہ واہ، مزہ آ گیا، یعنی کہ شکر ہے میں ٹھیک وقت پر آ گیا، ورنہ اس نکمے تھانے دار نے تو میرے داماد کا قیمہ بنا دینا تھا۔ چلو بھئی فہمی، اب گھر چلتے ہیں۔ میں اپنا داماد واپس ملنے کی خوشی میں اسے کچھ نئے شعر سنانا چاہتا ہوں۔ ڈیڈی آپ چلیں، میں آتی ہوں، فہمی نے کہا، اور مجھے خطرے کی بو محسوس ہوئی۔ وہ یقیناً کچھ بدلنے کے چکر میں تھی۔ میں نے جلدی سے کہا، فہمی تم نہیں جاؤ گی تو میں بھی نہیں جاؤں گا، تمہیں کون سا اتنا ضروری کام ہے؟ چلو میرے ساتھ، چلو جلدی کرو۔ میں نے پوری ذمہ داری سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ فہمی کے دام پیچ گئے، لیکن میں تو ہواؤں میں اڑ رہا تھا۔ کون الو کا پٹھا مجھے اس کا ہاتھ پکڑنے سے روک سکتا تھا؟ میں نے اسے اپنی طرف کھینچا۔ سیٹھ نے داماد اور بیٹی کا یہ پیار دیکھا تو خوشی سے سر دھننے لگا۔ بھئی کیا محبت ہے آپس کی۔ اسی موقع پر ایک فی البدیہہ شعر ہوا ہے، عرض کیا ہے کہ محبت کرنے والے کم نہ ہوں گے اگر ہاتھوں میں اپنے بامب نہ ہوں گے۔ میں نے کھل کر اسے داد دی اور فہمی کا ہاتھ پکڑ کر گاڑی کی طرف بڑھنے لگا۔ فہمی غصے سے بے چتاب کھا رہی تھی، اس کا انگ انگ بھڑک رہا تھا، لیکن مجھے کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اللہ سلامت رکھے میرے سسر میرے ساتھ تھا۔ ہاتھ چھوڑ دو کمینے، فہمی نے بھیانک سرگوشی کی۔ میں نے مزید سختی سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ یہ ہاتھ کہاں تھا؟ یہ تو کوئی مکھن کی ٹکیا تھی۔ آج اگر کوئی مجھے پہاڑ سے نیچے چھلانگ لگانے کو کہتا تو میں بلا تامل لگا دیتا۔ I love you فہمی، میں تم سے سچا پیار کرتا ہوں۔ میں نے جوابی سرگوشی کی۔ تم انسان نہیں گدھے ہو، گدھے۔ تو کیا گدھے کے سینے میں دل نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے، لیکن وہ صرف گدھی کی امانت ہوتا ہے۔ جاؤ، تمہیں اس وقت کسی گدھی کے پاس ہونا چاہیے۔ تمہارا اندازہ کتنا درست ہے۔ میں خوش ہو گیا اور فہمی دانت پیس کر رہ گئی۔ 5 لاکھ والی بات دوبارہ بھی ہو سکتی ہے، اس نے سرگوشی کی۔ میں نے ایک لمحے کے لیے رک کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ سیٹھ آگے آگے جا رہا تھا۔ فہمی، اب مجھے تمہارے سوا کچھ نہیں چاہیے۔ تم میری بیوی ہو، بس میری بن جاؤ۔ میں تمہارے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ کیا کر سکتے ہو؟ فہمی نے غور سے میری طرف دیکھا۔ میں تمہاری خاطر 4-5 خوبصورت لڑکیاں پھنسا سکتا ہوں، پورا امرود کھا سکتا ہوں، 2 دن مسلسل سو سکتا ہوں، ایشوریا کی فلم دیکھ سکتا ہوں، باتھ روم کا دروازہ بند کیے بغیر نہا سکتا ہوں، امجد اسلام امجد کے سر پر چڑھ کر کھیسیاں لے سکتا ہوں۔ وہ شٹ اپ، جیسے تم گھٹیا ویسے تمہارے کام گھٹیا۔ دیکھو مجھے گھٹیا مت کہنا، میں گھٹیا لگتا ضرور ہوں لیکن ہوں نہیں۔ تم 100% گھٹیا ہو۔ یہ مت سمجھنا کہ تم نے میدان مار لیا۔ فی الحال تو تم بچ نکلے ہو، لیکن بہت جلد تمہارا وہ حشر ہوگا جو تمہارے سر کا ہوا ہے۔ میں نے چونکا، سر پر ہاتھ پھیرا۔ بال کافی اگائے ہوئے تھے، ٹینٹ کروائی جا سکتی تھی۔ مجھے خیال آیا کہ فہمی نے کہا تھا کہ اس کے پہلے خاوند کی اگر ٹینٹ کروا دی جائے تو وہ بالکل میری شکل کا نکل آئے گا۔ کیا اگر میں بال رکھ لوں تو اس جیسا لگنے لگوں گا؟ یہ خیال آتے ہی میں نے دوبارہ سر پر ہاتھ پھیر کر بالوں کی لمبائی ناپی۔ اصولی طور پر جس سپیڈ سے بال بڑھ رہے تھے
मैं बहुत जल्द इसके पहले शौहर की शक्ल इख्तियार करने वाला था। वेरी गुड, मैंने खुद को दाद दी। सेठ खूबसूरत गाड़ी की अगली सीट पर बैठ चुका था। ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी और पिछला दरवाजा हमारे लिए खुला था। हम दोनों गाड़ी के करीब पहुंच चुके थे। मैंने सरगोशी की, तुम्हारे बाप की वजह से आज अल्लाह ने बहुत सारे कर्म कर दिए हैं। वो तंग कर बोली, ज़ाहिरी बात है, मेरा बाप है, तुम्हारा भी कोई बाप होता तो तुम्हें एहसास होता। इसने गाली दी। मुझे करंट सा लगा। अब्बा का तो मैंने सोचा ही नहीं। वो अंदर हवालात में पड़े थे और मैं दोबारा इन्हीं छोड़कर सेठ की कोठी में जा रहा था। मैंने गाड़ी में बैठने से पहले फहमी के कान में कहा, प्लीज मेरे अब्बा अंदर हैं हवालात में, इन्हें तो रहा करवा दो। वो ठिठक कर रुक गई, गौर से मेरी बात पर ध्यान दिया, फिर कुछ सोचा और अचानक ही इतना जोरदार कहका लगाया कि मैं काम कर रह गया। सेठ ने जल्दी से पलट कर देखा। फहमी हंसती जा रही थी। सेठ बात को समझे बगैर इसके साथ जोर जोर से कहके लगाने लगा। मैं समझने से कासिर था कि फहमी किस बात पर कहके लगा रही है, कहीं फिर से एक्टिंग तो नहीं कर रही। सेठ कहके लगा लगा कर थक गया तो गाड़ी से उतर कर फहमी के करीब आया और बोला, भैया आज तो बड़ा हंसाया तुमने, लेकिन ये तो बताओ किस बात पर हंस रही हो। फहमी जवाब सोच चुकी थी। फौरन बोली, डैडी शाहरुख थाने में कितने परेशान लग रहे थे, बस यही सोचकर हंसी आ गई। सेठ दीवाना वार कहका लगाने लगा, लेकिन मैं खटक रहा था। जरूर कोई और बात थी जिसने फहमी को यकदम खुश कर दिया था। अरे मैं अपना मोबाइल तो अंदर ही भूल आई, आप लोग बैठे, मैं अभी आती हूँ। इसने एक झटके से अपना हाथ छुड़ाया और बड़े बड़े कदम उठाती हुई थाने के अंदर चली गई। मेरा दिल धक धक करने लगा। कुछ ऐसा जरूर था जो मुझे समझ नहीं आ रहा था। मैं शर्त लगाकर कह सकता था कि फहमी का मोबाइल इसके पर्स में था, तो फिर वो अंदर क्या लेने गई थी। मैं गाड़ी से टेक लगाए खामोश खड़ा था। सेठ हंसते हंसते दोबारा फ्रंट सीट पर बराजमान हो चुका था। 2 मिनट बाद ही फहमी दमकते चेहरे के साथ बरामद हुई। मोबाइल इसके हाथ में था। करीब आते ही इसने मेरे गाल पर एक चुटकी ली और गाड़ी की पिछली सीट पर बैठते हुए मुझे भी खींचकर साथ बिठा लिया और ड्राइवर से बोली, चलो।